नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज यहाँ पर जोगेश्वरी में स्कॉलर्स हाई स्कूल में एनुअल फंक्शन था और 26 जनवरी को लेकर भी यहाँ पर एक प्रोग्राम रखा गया। बच्चों ने बहुत अच्छे प्रोग्राम पेश किए। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है अल कलम एजुकेशनल ट्रस्ट के ट्रस्टी और इस स्कूल के सरपरस्त जनाब महफूज सिद्दीकी साहब और साथ ही है तहसीन अहमद साहब। ये ट्रस्टी हजरात से हम कुछ सवालात करेंगे, कुछ पूछना चाहेंगे स्कूल के ताल्लुक़ से और आज के इस प्रोग्राम के ताल्लुक़ से। सबसे पहले मैं महफूज सिद्दीकी साहब से ये सवाल करूँगा कि महफूज सिद्दीकी साहब, इस स्कूल को तकरीबन 26 साल हो गए। इस अरसे में स्कूल को लेकर कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ा और आप लोग यहाँ तक कैसे पहुँचे? जी, जहाँ तक मुश्किलात का सामना है, इंसान जब भी कोई काम करने के लिए कदम आगे बढ़ाता है तो बहरहाल मुश्किलात तो उसके रास्ते में आती हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बिल्कुल नौजवानी का आलम था और हम और तहसीन साहब और हमारे एक दोस्त अब्दुल रशीद साहब, हम लोग एक जगह रहते थे माहिम में, सेंट माइकल स्कूल के पास। वहीं यूँ मजाक में हमने कहा कि भाई ये मिशनरी लोग स्कूल चला रहे हैं तो हमको भी चलाना चाहिए अंग्रेज़ी मीडियम का स्कूल, जिसको हम इस तरह से चलाएं कि हम अपने बच्चों को ख़ुद तालीम दें, खुसूसन अपनी लड़कियों को। ये एक मजाक में बात आई चली गई, लेकिन साल 2 साल के बाद अचानक से कुछ ऐसे हालात रूनुमा हुए कि हमको जो है इस तरफ पेशकदमी करने की ज़रूरत महसूस हुई और हमने जो है 1990 में इसके लिए कुछ बॉम्बे के बहुत सारे समाजी लोग और मुखय्यर हजरात, उनसे मुलाकातें की और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका नाम तो लेना मुश्किल है। तकरीबन बहुत सारे लोगों ने कोऑपरेट किया, इसलिए कि इस प्रोजेक्ट को मैंने जब जिसके सामने भी इसका तस्करा किया कि इस तरह की हम तालीमी निज़ाम के लिए काम करना चाहते हैं जहाँ पर हम अपने बच्चों को अंग्रेज़ी मीडियम में उनको असरी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम भी दें, तो तकरीबन तमाम लोगों ने हमको कोऑपरेट किया। खुसूसन जो हमारी टीम थी और जिसके हमारे सरपरस्त थे मौलाना रियाज अहमद ख़ान साहब, उनकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा हर तरह का दामे दरमे सुखने, हर तरह का कोऑपरेशन मिला, उनका भी और तमाम लोगों का मिला। फिर जो ट्रस्ट हमने बनाया और जो हम लोग जो इसके इनिशियल जो बनाने वाले थे, तहसीन साहब और रशीद साहब और हम लोग 3-4 दोस्त, बाद में असलम गाजी साहब का हमारे साथ ताउन हुआ और गाजी साहब के ताउन की वजह से उनकी जो टीम थी वो भी हमारे साथ आ गई और जिनके सचमुच डेडिकेशन और ईमानदारी और मशक्क़त और मेहनत की वजह से ही ये प्रोजेक्ट जो है हमारा वो काफ़ी हद तक इस मुकाम पर पहुंचा है। जब हमने शुरू किया 93 में, तो उसके बाद 2 साल के बाद जो है फिर इसहाक भाई आ गए हमारे साथ और उन्होंने बहुत ही जांफशानी और उसकी मेहनत के साथ इस प्रोजेक्ट को संभाला और बहुत अपना वक्त दिया, अपनी सलाहियतों को लगाया उन्होंने और अभी तक उनका साथ बरकरार है अल्हम्दुलिल्लाह। और हर मामले में हम उनसे मशवरा करते हैं, ताउन और उनका रहता है। और फ़िलहाल थोड़ा उनकी सेहत ख़राब है, हम सब उनकी सेहत के लिए दुआ करेंगे, अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामिला और आजिला नसीब फरमाए। साथ ही साथ असलम गाजी साहब के जो इसहाक भाई के बाद हमारे महमूद पटियार साहब जो है, उनको हमने जो ये नए स्कूल की इमारत है इसका प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर तब उनको मुतय्यन किया गया और ये भी हमारे शुरू के साथियों में से हैं। लेकिन जो ये नई बिल्डिंग का जो प्रोजेक्ट है उसमें जो मैक्सिमम कोऑर्डिनेशन और जो काम हो रहा है वो महमूद भाई की देख रेख में और उन्हीं की मेहनतों का वो समरा है जो कि आज हमारे सामने स्कॉलर स्कूल की शक्ल में खड़ा है। तो अब्दुल रशीद साहब, हमारे एक अब्दुल गफ़ूर ख़ान साहब थे, जनाब असलम गाजी साहब, जनाब महमूद पटियार साहब, इकबाल भाटी साहब और दूसरे हमारे मरहूम सैयद नूर साहब, इन तमाम लोगों ने जो है इस सिलसिले में बहुत ही ज़्यादा कोऑपरेशन किया और एक टीम वर्क की तरह जो काम हुआ है उसका ये नतीजा है कि आज स्कॉलर स्कूल जो है अपनी एक शनाख्त के साथ माशरे में या मुंबई शहर में मौजूद है। और सच्ची बात तो ये कि दिमाग में ये बात डालने वाले हमारे तहसीन साहब जी। बहरहाल उसके बाद जो है हम प्लान करते रहे कि हम एक इमारत तामीर करेंगे और स्कूल की बुनियाद रखेंगे, लेकिन हुआ ये कि
حالات کچھ ایسے بن گئے جس میں ہم لوگ عمارت کی طرف جانے کے لیے کچھ نہیں کر سکے، اور پھر اچانک سے 92 اور 93 میں بامبے میں زبردست فسادات رونما ہوئے۔ فسادات کے فوراً بعد ہم لوگوں نے سوچا کہ اب یہ موقع بہت اچھا ہے، اور ہمارے صدر جناب ریاض صاحب نے یہ بات کہی کہ بھئی اب فوری طور پر آپ لوگ شروع کیجئے، جو بھی اللہ تعالیٰ وسائل دے گا۔ اور اللہ کی کرنی ایسی کہ چند مخیر لوگوں نے اس وقت مجھے بلایا، اور بلا کے خود سے پیسہ حاضر کیا کہ لیجئے 25,000 روپے کا ایک پہلا چیک مجھے دیا سید حسن اکبر صاحب نے کہ آپ اس سے اسکول کا قیام کیجئے، بہت اچھا پروجیکٹ ہے آپ۔ اس زمانے 25,000 بھی کافی، ہاں بڑی رقم ہوا کرتی تھی، لیکن ہم نے اس کو ڈپازٹ کر کے ایک فلیٹ کرائے پر لیا، اور ہمارے ساتھیوں نے امرت نگر میں جوگیشوری ایسٹ میں ویسٹ میں وہاں پر ایک دکان حاصل کی، دونوں جگہ بیک وقت ہم نے شروع کیا۔ اس کے بعد پھر 2-3 سال کے بعد ہم نے ایک فلیٹ خرید لیے، پھر ہم نے ایک جگہ اور بنائی، لیکن کچھ نہ کچھ دشواریاں آتی رہیں، حالات بگڑتے رہے، اچھے ہوتے رہے، خراب ہوتے رہے، لیکن فائنینشیل کرائسس جو تھی ہمیشہ ہمارے ساتھ رہی۔ لیکن میں ایک بات اور یہ عرض کروں گا کہ جو ہمارے پیرنٹس تھے انہوں نے ہم کو کافی سپورٹ کیا۔ ہم نے جب بھی ضرورت محسوس کی کہ کچھ فیس بڑھا دیں، 100 روپے فیس سے ہم نے ابتدا کی تھی، اور ابھی جو تقریباً 1400 روپے ہم لوگ دے رہے ہیں۔ لیکن جب بھی ہم کو محسوس ہوا کہ بھئی نقصان میں ہو جائیں گے اور اسکول چلانا مشکل ہوگا، تو ہم نے پیرنٹس سے گفتگو کی اور فیس بڑھانے کی کوشش کی، تو سب نے رضامندی اس زمانے میں 100 روپے اور آج جو کچھ جو فیس بڑھائی گئی ہے، ظاہر سی بات ہے مہنگائی بھی بڑھی ہے، سب کچھ بڑھا ہے، ایجوکیشن بھی مہنگی ہو گئی ہے، تو اثر تو پڑا ہوگا نا؟ بہرحال اس کا اثر بھی پڑا، اور ہم نے یہ کوشش کی کہ جو ہمارے ساتھ لوگ کام کرنے کے لیے آتے ہیں، لیکن شروع میں تو ٹیچروں کا بہت ایشو تھا، نہیں ملتے تھے مسلم ٹیچر انگلش میڈیم میں پڑھے ہوئے اور اسلامی سوچ کے لوگ، بہت مشکل سے ملتے تھے، صحیح فکر کے آدمی۔ لیکن اب اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے سوچا کہ ہم کو ملے گا ریڈی میڈ نہیں، تو ہم ٹرینڈ کرتے ہیں، تو ہم لے آتے ہیں ان کو اپنے اس میں ساتھ میں رکھ کے، کوشش یہ کرتے ہیں کہ بھائی ان کے اندر تھوڑا سا وہ براڈنس پیدا ہو جائے جو اسلام چاہتا ہے سماج کے تعلق سے۔ تو ہم نے وہ کوشش کی، اور الحمدللہ ہم کو ایسا، میں تو اب نہیں کہہ سکتا کہ ہم کامیاب ہیں، لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ کامیاب ہیں۔ یہ ماشاءاللہ آپ کامیاب ہے، اور آج جو اتنی چھوٹی سی جو آپ نے شروعات کی تھی، آج بڑی عمارت میں تبدیل ہے، انشاءاللہ آگے اور بڑی عمارت بنے گی اس کی، جیسے کہ آج آپ نے اعلان کیا۔ اور ہم نے یہ دیکھا کہ یہاں پر تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے بچوں کی تربیت پہ خصوصی توجہ دی جاتی ہے، اس پر آپ کیا کہیں؟ دیکھیے ہمارا جو اصل تھا آبجیکٹیو اور بنیادی جو ریزن تھا اسکول کا، وہ یہی تھا کہ ہم اپنے بچوں کو اخلاقی طور پر ایک بہتر سماج کے لیے ایک ایسا مسلمان بنا کر اس کو اٹھائیں جس کو دیکھ کر لوگ اسلام کو پہچانیں۔ یہ ہمارا بیس، حالانکہ ہم اس میں مکمل طور پر کامیاب نہیں ہیں، لیکن ہمارا اس ارادہ یہی تھا، اصول یہی تھا، ہمارا ایم اور آبجیکٹ یہی تھا، تاکہ ہماری مس آئیڈینٹی بہت ہو چکی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری آئیڈینٹی جو ہے نا صحیح طریقے سے سماج میں جائے، جو ہمارے ساتھی، جو ہمارے دوسرے لوگ ہیں ہندوستان کے، دوسرے ناگرک، وہ دیکھنے کے بعد ریئلائز کریں کہ سچ مچ ایک مسلمان کو ایسا ہونا چاہیے، واقعی ایسے اصل مسلمان ایسے ہوتے ہیں۔ جی بالکل، یہ ہماری خواہش ہے کہ اس کے پاس علم بھی ہو، ہنر بھی ہو، اخلاق بھی ہو، تمیز بھی ہو، تہذیب بھی ہو، اور سب سے بڑی چیز ہے اللہ کا خوف۔ دنیا کو برتنے کے وقت اس کو ہمیشہ احساس ہو کہ اس کو کوئی ہستی دیکھ رہی ہے جس کے سامنے اسے کھڑے ہو کر حساب دینا ہے، اس سے کوئی غلط کام، کسی طرح کوئی بھی غلط کام میں نہیں کر سکتا۔ یہ احساس اس کے ذہن میں ہمیشہ تازہ رہے، یہ ہمارا آبجیکٹیو ہے۔ بہت بہت شکریہ محفوظ صدیقی صاحب۔